جفا ہی جفا آمنے سامنے تھی جفا ہی جفا آمنے سامنے یہ تو کہیے خدا کا کرم ہو گیا یہ تو کہیے خدا کا کرم ہو گیا آ گئے مصطفیٰ آمنے واہ ماشاءاللہ آ گئے مصطفیٰ آمنے سامنے ہم تباہی کی دہلیز پہ تھے کھڑے جفا ہی جفا آمنے سامنے سمجھ میں آ رہا ہے آپ لوگوں کے تو محبت سے بولے سبحان اللہ اور مچل کے بولے یا رسول اللہ آ گئے مصطفیٰ آمنے سامنے اور وہ نماز علی ہو گئی جب قضا حکم آقا سورج کہنے لگا وہ نماز علی ہو گئی جب قضا حکم آقا سورج کہنے لگا کہ وہ نماز علی ہو گئی جب قضا وہ نماز علی ہو گئی جب قضا حکم آقا سورج کہنے لگا حکم آقا سورج کہنے لگا علی تم نماز اپنی کر لو ادا علی تم نماز اپنی کر لو ادا مومن آ گیا آمنے سامنے مومن آ گیا آمنے سامنے دیکھیں کتنا پیارا شعر اس کو ملاحظہ فرمائے محبت سے بولے سبحان اللہ اور مچل کے بولے یا رسول اللہ کہ لاکھ طوفان اٹھے حق تو حق ہی کہا جس نے جیسا کہا ویسا فتوا دیا لاکھ طوفان اٹھے حق تو حق ہی کہا جس نے جیسا کہا ویسا فتوا دیا لاکھ طوفان اٹھے حق تو حق ہی کہا لاکھ طوفان اٹھے حق تو حق ہی کہا جس نے جیسا کہا ویسا فتوا دیا جس نے جیسا کہا ویسا فتوا دیا پیٹھ پیچھے نہیں تخت اختر رضا پیٹھ پیچھے نہیں تخت اختر رضا جو بھی کہتے ہیں وہ آمنے سامنے جو بھی کہتے ہیں وہ آمنے سامنے ہم تباہی کی دہلیز پہ تھے کھڑے جفا ہی جفا آمنے سامنے اور یہ تو کہیے خدا کا کرم ہو گیا آ گئے مصطفیٰ آمنے سامنے احساس کر دیتے ہیں ہم اپنے مدرسے میں عالم دین کو نظر انداز کر دیتے ہیں ہدی للمتقین اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا کہ ہدایت ہے اس میں متقیوں کے لیے ہدایت ہے اس میں پرہیزگاروں کے لیے آخر متقی کس کو کہا جاتا ہے آخر پرہیزگار کس کو کہا جاتا ہے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں قرآن کو پڑھنا اور اس پر عمل کرنا یعنی نمازوں کو پڑھنا قرآن میں نماز بھی ہے قرآن میں زکوٰۃ بھی ہے قرآن میں والدین کا ادب بھی ہے قرآن میں ہر چیز کا معاملہ ہے آپ دیکھیں جب
आप कुरान से वाबस्ता हो जाएंगे, जब आप कुरान से चिपट जाएंगे, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, गालबपुर के लोग माशाअल्लाह, इस इलाके के लोग इस मदरसे को बड़ी मोहब्बत करते हैं, बड़ी चाहत रखते हैं, और मैं चाहता हूं कि इस मदरसे से चाहत रखी जाए, इस मदरसे में बदलाव लाया जाए, इस मदरसे से मोहब्बत की जाए, इस मदरसे को अपने खून से सींचा जाए, क्योंकि प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, मैं सन 2012 में जब इस मदरसे में तालीम हासिल करने के लिए आया था तो मेरे बरादरान के ईमान गायब हो रहे थे। अगर इस गांव के इस इलाके पर, बल्कि ऐसा वैसा एहसान नहीं है इस मदरसे का, आप समझ रहे हैं मैं किधर इशारा कर रहा हूं, आप समझदार हैं। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, इस गांव में आप जानते हैं क्या हालात थे, लेकिन इस मदरसे से इतना बदलाव आया, इतना बदलाव आया, इस गांव की गलियों में रहमतें गूंजती हैं, इस गांव की गलियों में बरकतें गूंजती हैं। जब मैं इधर अब घूमने आता हूं बड़ा दिल खुश होता है, बड़ा दिल सवार हो जाता है। आप देखें इस मदरसे ने कितना बड़ा एहसान किया, इतना बड़ा एहसान किया कि जिन लोगों के ईमान जाने वाले थे, अल्हम्दुलिल्लाह मदीनतुल उलूम ने उन लोगों के ईमान बचाए, बोले सुभान अल्लाह। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, कुछ लोग इस मदरसे को निशाना बनाते थे, लेकिन प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, कुरान मुकद्दस में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, जिसको अल्लाह रब्बुल इज्जत देता है उसको इज्जत देता है, उसको जिल्लत देता अल्लाह रब्बुल इज्जत देता है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, आप कुरान से चिमट जाओ, आप कुरान को पकड़ लो, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुरान आपके लिए रस्सी है, कुरान आपके लिए दलील है, कुरान आपके लिए सबूत है। क्या या रसूल अल्लाह खुलासा फरमा दीजिए। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, कुरान जब तक लोग कुरान की रस्सी को पकड़े हुए होंगे, जब तक कुरान पर अमल करते रहेंगे, जब तक कुरान से मोहब्बत करते रहेंगे, जब तक कुरान को पढ़ते रहेंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको कोई परेशानी नहीं देगा। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, आप कुरान का मर्तबा देखें, आप कुरान की बरकतें देखें, कुरान की रहमतें देखें, कुरान की दौलतें देखें। आप देखें अल्लामा इकबाल ने बड़ी खूबसूरत बात कही थी, बड़े प्यारे अंदाज में कुरान के ताल्लुक से एक बात कही थी, मैं जब उसको पढ़ता हूँ मेरा दिल खुश हो जाया करता है। आप देखें हमारे घरों में अगर कोई बीमार होता है तो हम किसको बुलाते हैं, हमारे घरों में अगर कोई मौत के पास चला जाता है, यानी जब मौत का वक्त करीब आता है तो हम किसको याद करते हैं, जब मौत का वक्त करीब आता है तो हम किसको बुलाते हैं, हम अपने पास के इमाम साहिब को बुलाते हैं।